इस खबरनामे में मिलिए वादी में जेईई मेंस में टॉप पर रहने वाले कश्मीरी तालिब इल्म मुंतसिर मोहम्मद डार से, और आईएएस का इम्तिहान पास करके सीरत बाजी ने रोशन किया राजौरी जिले का नाम। जेईई मेंस 2024 के सेशन 2 का फाइनल रिजल्ट जारी हो गया है। इसमें श्रीनगर के नगीन में रहने वाले मुंतसिर मोहम्मद डार ने वादी में टॉप किया है। इनकी बुनियादी तालीम प्री नर्सरी से 12वीं तक कश्मीर हार्वर्ड में हुई है। 11वीं 12वीं से इन्होंने पढ़ाई को संजीदगी से लेना शुरू किया। इनकी जानिब से जेईई को चुनने की बहुत सारी वजूहात थीं। इन्हें कंप्यूटर साइंस में दिलचस्पी थी। इन्हें तहकीकात करके पता चला कि जेईई के जरिए ये सरकारी कॉलेजेस, एनआईटीज और आईआईटीज में एडमिशन ले सकते हैं। इस वजह से इन्होंने जेईई को चुना। जेईई में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ रहता है। इट इज़ प्योरली ऑब्जेक्टिव पेपर, एमसीक्यू बेस्ड पेपर एंड न्यूमेरिकल बेस्ड पेपर। मैंने जब जेईई के लिए शुरुआत में किया तो 11th में एज सच आई डिडंट नो कि जेईई में कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है। अल से 11th में मैंने जेईई के लिए एज सच नहीं पढ़ा। जो जेईई के लिए असली मैंने पढ़ाई स्टार्ट की वो मैंने 12th से स्टार्ट की, एंड मैंने 12th से ही इविंग्स ज्वाइन किया। एंड 12th में मैंने फिर जेईई में फर्स्ट ऑफ ऑल 11th एंड 12th दोनों का मतलब सिलेबस रहता है इन एग्जामिनेशंस। एंड 11th मेरी एजुकेशन यहाँ से हुई। 12th की एजुकेशन जो थी मतलब जेईई के लिए वो मैंने सेल्फ स्टडी किया। एंड आई प्रिपेयर्ड फॉर जेईई फॉर अराउंड 5-6 months in total, and right now I have a good marks in JEE. मुंतसिर मोहम्मद डार जेईई मेंस में टॉप करने पर अच्छा महसूस कर रहे हैं। इनका सेशन 1 का रिजल्ट इनकी सोच के मुताबिक नहीं आया था। जेईई सेशन 2 में इनमें कॉन्फिडेंस आया। मार्च में बोर्ड एग्जाम्स थे। इन्हें तशवीश थी कि बोर्ड इम्तिहान के बाइस इनकी सेशन 2 की तैयारी खराब ना हो जाए। इन्होंने सेशन 2 के लिए सख्त मेहनत से पढ़ाई की। ये खुद में सुधार लाए। इनके सेशन 2 में बहुत अच्छे नंबर्स आए। इन्होंने अपनी कामयाबी का क्रेडिट अपनी वालिदा, वालिद और बहन को दिया। जेईई में और नीट में हमारे जो बच्चे हैं एक्सेल कर रहे हैं, बिकॉज हमारे जो भी कश्मीर में हमारे लोकल टीचर्स हो या नॉन लोकल टीचर्स हो, दे हैव एवरी टीचर हैज़ इम्प्रूव्ड हिज कंटेंट। ठीक है ना, बीट ऑनलाइन, वेदर वो ऑनलाइन पढ़ाता है या ऑफलाइन पढ़ाता है। सो दैट इज़ द मेन रीज़न कि जब राइट गाइडेंस एक बच्चे को होगी वो कोई भी एग्ज़ाम जो है क्रैक कर सकता है, बीट नीट और जेईई। आजकल हमारा इसमें एक चीज़ जहाँ पर हम लैग करते हैं, आपकी वसादत से मैं अपने सामीन को बोलूँ कि जो हमारा जेईई एडवांस्ड का एग्ज़ाम होता है जिसको हम आईआईटी बोलते हैं, उसमें कश्मीर से जो है कंपैरेटिवली अभी कम सिलेक्शंस हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो वी आर वर्किंग ऑन दैट सो दैट हमारे जो कश्मीरी बच्चे टैलेंटेड है, ठीक है, वो उन एग्ज़ाम्स में भी एक्सेल करें। बहुत अच्छी फीलिंग है। वी आर ओवर द मून। मुंतसिर डार, ही हैज़ स्कोर्ड 98 परसेंटाइल इन जेईई मेंस 2024 फर्स्ट फेज जो होता है। ही इज़ द टॉपर फ्रॉम डाउनटाउन। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए कोचिंग एकेडमी में ऑफलाइन मोड में स्टूडेंट्स को बहुत अच्छी गाइडेंस मिलती है। टीचर्स निजी तौर पर उन्हें गाइड करते हैं। उनमें कहाँ कमी है, उनको कहाँ सुधार की ज़रूरत है, ये सब बताया जाता है। ऑनलाइन एजुकेशन में तालिब इल्मों को पर्सनल गाइडेंस नहीं मिल पाती है। रैंक्स सेल्फ स्टडी पर डिपेंड होती हैं। मुंतसिर ने दीगर तालिब इल्मों को पैगाम देते हुए कहा कि जेईई और नीट सख्त इम्तिहान नहीं है, ये लगन और मुस्तकिल मिजाजी का इम्तिहान है। जब एक इंसान इट एक्सेल्स इन अ फील्ड, देन जो बाकी लोग हैं उनके लिए एक एग्जाम्पल बनती है। एंड दे ऑल्सो वांट कि दिस गाइड मतलब इस इंसान ने किया तो हम भी कर सकते हैं, वी कैन ऑल्सो डू इट। इसने अगर इतने टाइम में किया तो हम भी कर सकते हैं। तो जिस जो मतलब मैंने रैंक लाई है, इट शुड बी एन एग्जाम्पल फॉर एवरीवन कि इवन इफ यू स्टडी गुड, इवन लाइक अगर आपका 11th नहीं हुआ, अगर आप 12th में अच्छे से स्टडी करते हो फॉर जेईई एंड नीट, आप फिर भी जो एग्ज़ाम है वो अच्छे नंबर से क्रैक कर सकते हो। स्टूडेंट्स के लिए मेरा ये मैसेज रहेगा कि कंसिस्टेंट रहिए, ज़्यादा स्ट्रेस मत रहिए। कश्मीरी तालिब इल्म मेडिकल, इंजीनियरिंग, साइंस, टेक्नोलॉजी, खेल
اور انٹرٹینمنٹ سمیت دیگر شعبوں میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ پہلے باہر کے IITs، ایمز وغیرہ میں کشمیری اسٹوڈنٹس کم جاتے تھے، اب باہر کے بڑے کالجز میں داخلہ لینے والوں میں کشمیری اسٹوڈنٹس کا ریشیو بڑھتا جا رہا ہے۔ منتصر محمد ڈار کا ارادہ JEE ایڈوانس کرنے کا ہے۔ یہ پر امید ہیں ان کی اس میں بھی اچھی رینک آئے گی۔ یہ IIT میں داخلہ لیں گے۔ ان کا ہدف NIT میں کمپیوٹر سائنس کرنا ہے۔ یونین پبلک سروس کمیشن کا امتحان پاس کر کے جموں کشمیر کا نام روشن کرنے والی سیرت باجی پہلی بار اپنے گاؤں پہنچی تو ان سے ملنے والوں کا گھر پر تانتا لگ گیا۔ ان کے والدین اپنی بیٹی کی اس کامیابی کو لے کر کافی خوش تھے۔ UPSC امتحان پاس کرنے والی سیرت باجی جموں کشمیر کے راجوری سے تقریباً 70 کلومیٹر دور کنتھول گاؤں کی رہنے والی ہیں۔ انہوں نے دوسری کوشش میں 516ویں آل انڈیا رینک کے ساتھ UPSC امتحان پاس کیا۔ محنت تو بہت لگتی ہے، ناٹ جسٹ UPSC، اگر آپ کسی میڈیکل فیلڈ میں، انجینئرنگ فیلڈ میں، کسی بھی فیلڈ میں اگر آپ کسی بھی ایگزام کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو محنت تو ایکولی بہت زیادہ لگتی ہے۔ پر یہ ایگزام اسپیسیفکلی جو سول سروسز کا ہوتا ہے یہ آپ سے محنت سے زیادہ آپ کی پرزیورنس مانگتا ہے، آپ کی کنسسٹنسی مانگتا ہے، کیونکہ کئی دفعہ اتنا لمبا پروسیس ہوتا ہے، آپ ہمت ہار جانا بہت ہی نارمل سی بات ہے۔ کوئی ایک ایگزام کوالیفائی کر کے تو آپ کا سلیکشن ہو نہیں سکتا اس میں۔ اٹس اے لانگ اسٹرگل، ویری ٹیڈیس پروسیس۔ تو اس کا اسپیسیفکلی جو میں کہوں گی کہ اس کا جو پورا یہ اسٹرگل رہتا ہے وہ یہ رہتا ہے کہ یہ اتنا لمبا پیریڈ ہوتا ہے، اس میں آپ کو ہمت نہیں ہارنی ہوتی ہے، محنت کرنی ہوتی ہے اور مسلسل محنت کرنی ہوتی ہے۔ آپ 4 دن پڑھ کر 5 دن پڑھ کر آپ نہیں سوچ سکتے کہ میں نیکسٹ ویک جو ہے ریسٹ کر لوں۔ یہ ایگزام بہت زیادہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ کنسسٹنٹلی اپنے روز کے دن کے جو مقرر وقت آپ نے کیا ہوا ہے کہ مجھے اتنا اپنی اسٹڈیز کو دینا ہے وہ آپ کو دینا ہے، تو اس طرح سے یہ ایگزام تھوڑا جو ہے ڈفرینٹ ہو جاتا ہے۔ گزشتہ کچھ برسوں سے سرحدی علاقے کی لڑکیاں ہر فیلڈ میں بہت اچھا کر رہی ہیں۔ بڑے امتحانات کو کوالیفائی کرنے والوں میں ایک نہ ایک لڑکی ضرور ہوتی ہے، چاہے سول سروس کا امتحان ہو، میڈیکل کا، انجینئرنگ کا، JEE کا، نیٹ کا، KS کا یا دیگر کوئی کمپٹیٹیو امتحان۔ انہیں کلیئر کرنے میں لڑکیاں اب لڑکوں سے پیچھے نہیں ہیں۔ سیرت باجی نے KS کے بعد UPSC کے بارے میں سوچا اور یہ کامیاب ہو گئیں۔ سیرت باجی جو ایک فکر کا نام ہے، ایک سوچ کا نام ہے کہ جس بیٹی نے اپنے والدین کا وہ مقام اونچا کیا اور اپنی اس گدی کا، اس خانقاہ کا، جس خانقاہ کی وجہ سے خاص کر اس پہاڑی علاقہ میں جہاں دین کی کوئی تربیت نہیں تھی، ہمارے خاندان نے کشمیر سے آ کر ان لوگوں میں وہ میسج پہنچایا، وہ تربیت پیدا کی جس سے آج آپ جس کا منظر آپ خود گاؤں اور شہر دیکھ رہے ہیں۔ بتا دیں کہ سیرت باجی نے بنا کسی کوچنگ کے دوسری کوشش میں ہی UPSC سول سروس ایگزام میں 516ویں رینک حاصل کی ہے۔ UPSC پاس کرنا ہی لاکھوں لوگوں کے لیے ایک خواب جیسا ہوتا ہے۔ اونچی پہاڑیوں پر واقع بلکھاتے اور اونچے نیچے راستوں سے گزر کر گھر تک جانا ہوتا ہے، جہاں نہ پکی سڑکیں ہیں اور نہ گاڑیوں کا کوئی خاص انتظام۔ ایسے میں سیرت نے اپنے اور کشمیر کے لاکھوں لوگوں کے خواب کو سچ کر دکھایا ہے۔ آپ خواب دیکھیں اور پھر ان کے لیے محنت بھی کریں، آپ پڑھائی کریں۔ آپ کے پاس دیکھو، میں ایک چیز کہنا چاہوں گی کہ پرابلمس سب کی زندگی میں آتی ہیں، آزمائشیں سب کی زندگی میں آتی ہیں۔ کسی میں وہ فائنینشیل اسپیکٹ ہو سکتا ہے، کسی میں ایموشنل اسپیکٹ ہو سکتا ہے، کسی میں فیملی کا کوئی ایشو ہو سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں زندگی میں چلتی رہتی ہیں، لگی رہتی ہیں، مگر اس کے باوجود اگر آپ محنت کرتے رہیں گے، کلیئر ویژن کے ساتھ اور نیک نیتی کے ساتھ اگر آپ محنت کریں گے اپنے گول کی طرف دیکھ کر کہ یہ میرا گول ہے، مجھے یہ اچیو کرنا ہے، تو ڈیفینیٹلی آپ وہاں پر پہنچیں گے۔ تو آپ پلیز محنت کیجیے۔ سیرت باجی تعلیم کے شعبے میں آ کر اپنا بیسٹ دینا چاہتی ہیں۔ سول سروس کا امتحان کریک کرنے کے بعد لڑکیاں ان سے ملنے آ رہی ہیں، انہیں فون کالز آ رہے ہیں، فیس بک اور انسٹاگرام پر میسیجز آ رہے ہیں، نوجوان ان سے متاثر ہو رہے ہیں۔ سیرت باجی
ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری سے متاثر ہیں۔ شاہد اقبال چودھری راجوری ضلع میں ایک بہت بڑا نام ہے۔ سیرت باجی ان کے نقش قدم پر چلنا چاہتی ہیں۔